कुछ कच्चापों ने, कुछ झूठों ने, कुछ मक्कारों ने मेरे बारे में भी कह दिया संदे वो दादी में बैठे फातिहा पढ़ रहे, कितना बड़ा झूठ है। अगर वो सच्चा है तो सही है, वरना अल्लाह ताला उसे जलील करे। अल्लाह ताला समझो झूठ बोलने के सबब उसके मुंह में कैंसर पैदा करे, उसकी आंखों में कैंसर पैदा करे। अगर झूठ बोलता हो और सही बोलता हो तो अल्लाह ताला समझे उस पर करम फरमाए। याद रखो ये सब झूठ है, बुजुर्गों के खिलाफ आज नहीं, ये पहले से लोग कहते चले आए और आज भी कह रहे हैं। आला हजरत के बारे में, कहीं बारसे पाक के बारे में, कहीं समझे गरीब नवाज के बारे में, कहीं कसीम अली के बारे में, मैंने बहुतों के बारे में पढ़ा किताबों में, खुद फतवा रज़विया नबी जिल्द के अंदर आला हजरत के बारे में लिखा लोगों ने। तो ऐसे मक्कारों से झूठ, ऐसे मक्कारों झूठों से बचो। ये सब समझे लोगों को बेकार कर रहे हैं। और आज कुछ ऐसे लोग हैं उनके सामने ये गलत काम होते हैं, वो भी समझे कोई मना नहीं करते। तो लोग कहते अरे बताओ वो मौलाना साहब तो मना नहीं कर रहे, एक यही नहीं ठेका ले लिया है। अरे कोई मना ना करे तो इसका मतलब ये थोड़िया वो काम जायज़ हो जाएगा। इमाम हुसैन ने चंद लोगों के साथ दीन को बचाया था और सब लोग थे, तो इसका क्या मतलब हुआ इसका? अरे जो तो सब हर एक की किस्मत में नहीं होता, जिसकी किस्मत में होता है वही तो ये काम करता है। ये तो इमाम हुसैन की किस्मत में था। अब वहाबी देवबंदी से जिहाद करना ये आला हजरत की किस्मत में था। हिंदुस्तान के 90 करोड़ को मुसलमान करना ये गरीब नवाज की किस्मत में था। करोड़ों को समझे वली बनाना ये गरीब समझे गौसे आजम की किस्मत में। तो अल्लाह ने हर एक की किस्मत में लिख दिया है, सबकी अलग-अलग किस्मत है। और संदेश दौड़ के इख्तलाफात पर पानी डालना और उस दौर में संदेश सही से हिदायत करना अल्लाह ताला ने तादुश्शरिया की किस्मत में लिख दिया था। तो हर एक को अल्लाह ताला ने अलग-अलग दिया है। हर एक संदेश अपने अपने वक्त का है, अपने वक्त का जो है वो शहरियार है, अपने वक्त का बादशाह है। तो हमें इन तमाम गलत कामों से दूर रहना है। हमें वही करना जिससे इमाम हुसैन खुश हो जाए। न मेहंदी चढ़ाना, न चिराग लगाना, न मसनूई करबला में जाना, न ताज़िया बनाना, न इसमें पैसा देना, चंदा देना, ये सब नाजायज़ जो हराम। न मातम करना है, जो मातम करे उस मांगे उसे कुछ नहीं देना है। ये सब वो काम है जिससे इमाम हुसैन नाराज़ है। आज अगर कोई इस पर बोल दे तो उस मौलवी पे एतराज़ करते हैं और उसकी कटिंग ले लेकर थोड़ी थोड़ी अपने मतलब की उसे संदे शाई करते हैं, उसे डालते हैं। अरे पूरी लाओ ना, पूरी देखो। आज कितने अभी मौलाना मुफ्ती शहर यार ने कोई बयान किया होगा, मैंने उनका बयान सुना नहीं, तो उन पे कितने लोगों ने एतराज़ कर दिया कि करबला के बारे में उन्होंने ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फतवा रज़विया नबी जिल्द के अंदर लिखते हैं करबला के बारे में लोगों ने बहुत सी गलत रिवायतें जो है गढ़ ली हैं, जिनका बयान करना, करवाना, सुनना, सुनाना, जाना सब हराम है। फतवा रज़विया में दिया है, नबी जिल्द के अंदर दिया है। फिर आगे लिखा है अगर सही रिवायत जो करबला की हैं उनका बयान किया जाए लिल्लाहियत के साथ, खुलूस के साथ, तो उसका बयान करना, सुनना, सुनाना सब सवाब है, अच्छा है, जायज़ है, मुस्तहसन सवाब है। फिर आगे लिखा अगर सही रिवायत को, तो सही रिवायत है, बिल्कुल हक है, सही, उन्हीं रिवायत को अगर कोई समझे बनावटी तौर पर बयान करे, सिर्फ लोगों को रुलाने के लिए बयान करे, अपना नाम पैदा करने के लिए, चंदा लेने के लिए, इसलिए समझे कि लोग ये सुन के खून में दें और लोग रोने लगे कहाँ बड़े अच्छे मुकर्रर हैं, तो आला ने कहा वो भी नाजायज़ है। यानी सही रिवायत का इसलिए बयान करना लोग रोने लगे, दिखावा करना, बनावट करना, तो लिखा वो भी नाजायज़ है। देखा सही रिवायत का फतवा रज़विया है, सफ़ा नंबर नबी जिल्द सफ़ा नंबर 63, 62, 64। तो देखो आला हज़रत ने बहुत लंबी बहस की और भी समझे बहुत जगह, और पूरा असमा दिया ताज़िया बनाना वगैरह कैसा है। ताज़िया किसे कहते, पन्नी वगैरह खपच्चियों वगैरह बनाया जाता है। आला जो फरमाते हैं जैसा खाने काबा का नक्शा है, सरकार का मदीना शरीफ का नक्शा है, ऐसा नक्शा बना के कागज़ पर रखना, सब फ्रेम करके रखो तो जायज़ है, बल्कि मुस्तहब सवाब है। अभी दुनिया बना के गली गली घुमाना उसे और ले जाएगा तोड़ फोड़ के समझे दफन कर देना। उसे दफन करने क्यों करा, दफन किस चीज़ को किया जाता है?
क्या उन्हें इमाम हुसैन समझ रहे हो? इमाम हुसैन को दफन कर रहे हैं, सब नाजायज हराम है। तीसरे दिन को समझे तीजा करना, ये भी मना है। कोई वैसे फातिहा हमेशा पढ़ता रहे, हुसैन की फातिहा रात दिन पढ़ो, कब है? और तीजा जिसका होता है इंतकाल पे होता है, तो क्या इमाम हुसैन इंतकाल हो रहे हैं हर साल? उनका हर साल उनकी शहादत हो रही है, हर साल उनका कत्ल हो रहा है। यजीदियों ने तो एक ही बार करा, तुम हर साल उनका कत्ल होने का ऐलान कर रहे हो। अरे हुसैन कल भी जिंदा आज भी जिंदा है नहीं? हुसैन कल भी जिंदा आज भी जिंदा, उनके सदके में हम सब जिंदा हैं। अब उन्हें ये कहना समझे उनका तीजा, तो कितनी गलत बात है। हाँ, फातिहा करो, हुसैन की फातिहा तीसरे दिन करो, दूसरे दिन करो, चौथे दिन करो, पांचवें दिन करो, हमेशा करते रहो, अच्छी बात है, करना चाहिए। मगर करबला के बारे में समझे इस तरह की रिवायात जो सही ना हो उसे बयान करना, या सही रिवायात को झूठ की तौर पर बयान करना। झूठ ये कि ताकि लोग रोने लगें, लोग बहवा देने लगें, ऐसा करने लगें, बनावटी तौर पर हो, तो जो भी उसे भी आला हज़रत ने मना लिखा है। मुफ्ती शहरयार ने तकरीर की, मैंने सुनी नहीं, और उनकी तकरीर पे कुछ लोग एतराज़ कर रहे हैं। मैंने कहा भी था एक साहब से मुझे पूरी तकरीर सुनाओ, उसके बाद में मैं बताऊंगा। वैसे उम्मीद ये है उन्होंने तकरीर सही की होगी, कि वो अच्छे मुफ्ती हैं और सही तकरीर करते हैं। कुछ लोगों ने उनसे सिर्फ हसद की बिना पर ये संदेह किया होगा। अब हसद वाले तो हर जगह हैं, कुछ मुफ्ती साहब से हसद रखते होंगे, कुछ बरेली से रखते होंगे, बरेली शरीफ से। मैंने सुना मुफ्ती साहब ने ये भी कह दिया उसमें कि हुज़ूर तादर शरिया अला रहमतुर रिज़वान के लिए कि वो अपने वक्त के समझे मुहक्किक थे, मुहद्दिस थे, मुफक्किर थे, मुदब्बिर थे, अपने वक्त के सरदारुल औलिया है। ये कहाँ है? उस पर भी लोगों ने इतराज़ कराया, लेकिन सरदारुल औलिया कह दिया। और कितने बड़े वो नासमझ हैं, ऐसे लफ्ज़ वो खुद इश्तिहारों में लिखते रहते हैं। मैं देखता इश्तिहारात में लिखा था सैयदुल फ़ख्रुल आरिफीन, सुल्तानुल औलिया लिखा जाता सरकार महबूब इलाही के लिए, सुल्तानुल मशाइख लिखा। अब सुल्तान तो सरकार गौसे आजम हैं, अब महबूब इलाही के लिए लिखा जाता है, नहीं लिखते हैं। आज भी देख लो, हालांकि मेरी नज़र में लिखना सही है महबूब इलाही के लिए, मेरे पास इसके जवाब में मैं सही मानता हूँ। जो सरदारुल औलिया पे एतराज़ कर देता तो शरिया से, उनसे मैं कह रहा तुम इस पे एतराज़ कर रहे हो, तुम सरकार महबूब इलाही के लिए लिखा गया, बताओ इसका जवाब क्या? हालांकि मेरे नज़दीक इसके बहुत जवाब बिल्कुल सही है, अच्छा है ऐसा लिखना। सरकार वारिस पाक के लिए आलम पनाह लिखा जाता है। आलम पनाह का मतलब क्या हुआ है? हालांकि मेरे नज़दीक बिल्कुल सही, अच्छा है? अब उन अगर ये सरदारुल औलिया ताजुल शरिया को कह दिया गलत है, तो बताओ आलम पनाह वारिस पाक को कहना कैसा तुम्हारे नज़दीक है? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नज़दीक सही, मेरे पास बहुत जवाब है। तुम इसका जवाब दो। आलम पनाह तो मुस्तफ़ा जान रहमत हैं, पूरी दुनिया उनकी पनाह में है नहीं? उन्हें फिर कहना मेरे नज़दीक सही है, जवाब हैं। अब उनके पास कोई पोदीना है तो जवाब दें, एक नहीं। मेरे पास तो देखो कितने इश्तिहारों की समझी है, समझे? भैंसोड़ी शरीफ का भी देखो ये है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन का भी है, मुजद्दिद अल-फसानी का भी है, सभी का है। और इन्होंने क्या क्या लिखा है? ज़िब्दतुल औलिया, कहीं इसमें देखो सब लिखा हुआ है। तो इसमें हर वली के लिए कहीं लिखा सैयदुल औलिया, कहीं फ़ख्रुल औलिया, कहीं कहीं सैयदुल आरिफीन, कहीं सैयदुल सालिकीन, इस तरह से लिखा हुआ है। किसका है ये? किसका है ये? किसका है? हाँ, क्या है? अब देखो शेख अहमद मुजद्दिद अल-फसानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए लिखा इमाम रब्बानी, यानी अल्लाह वालों के इमाम। इमाम रब्बानी यानी अल्लाह वालों के, यानी औलिया किराम के इमाम। रब्बानी रब वाला। तो अब अल्लाह वाले तो इमाम रब्बानी किसके लिए?
غوث اعظم کے لیے بولا جائے گا اور مجدد الفسانی کے لیے بول لیں تو ان لوگوں کا یہ بھی اعتراض ہوگا. حالانکہ بالکل صحیح ہے مجدد الفسانی کے لیے شیخ صاحب کے لیے لکھا گیا بالکل صحیح. میرے پاس اس کے بہت جواب ہیں. میں بالکل صحیح مانتا ہوں, درست مانتا ہوں, صحیح ہے میرے پاس اس کے جواب ہیں. آگے کیا ہے؟ ہاں زبدۃ الاصفیاء مخدوم اذکیاء قطب دوراں غوث الزمان لو قطب دوراں غوث الزمان خواجہ صوفی محمد حسن شاہ علیہ رحمۃ الرضوان بھینسوری شریف, ان کے لیے لکھا. کیا لکھا؟ قطب دورہ غوث الزمان, پورے زمانے کے سمجھے غوث اور قطب, پورے زمانے کے غوث و قطب تو غوث اعظم ہیں. اب سیدی سرکار خواجہ محمد حسن شاہ بھینسوری علیہ رحمہ کے لیے لکھا گیا. جو لوگ اعتراض کر رہے ہیں سردار الاولیاء تاج الشریعہ پہ, وہ اس کا ان کے پاس کوئی جواب ہے؟ اس فقیر کے بعد جواب ہے بالکل صحیح لکھا جائے. فقیر کہتا ہے یہ سمجھے قادری فقیر بریلی کتا یہ کہتا ہے بالکل صحیح لکھا ہے بھینسوری والوں بھینسوری شریف والوں, بالکل میرے پاس بہت جواب ہے. اور ان کے پاس کوئی جواب ہے جو مفتی شہریار کی تقریر پہ اعتراض کر رہے ہیں, وہ لائیں, اس کے بارے میں بتائیں کیا ہے. یہی جو غوث اعظم کے لیے بولا جاتا ہے ان کے لیے کیوں؟ حالانکہ میرے نزدیک بہت جواب بالکل صحیح ہے, درست ہے, بول سکتے ہیں. ایسے ہی تاج الاولیاء بابا تاج الدین کے لیے, تاج الاولیاء کون ہیں؟ ارے غوث اعظم ہیں. اور بابا تاج الدین کے لیے عام طور پہ بولا جاتا ہے, لکھا جاتا ہے. تم ہاں اب بتاؤ پھر جب بابا تاج الدین علیہ رحمۃ الرضوان کے لیے تاج الاولیاء بول رہے ہیں, یہ سب سن رہے ہیں, تو ان کے منہ کیوں کھلے ہوئے ہیں؟ ان کے منہ کے اندر کیوں سمجھا سیل لگ گئی؟ تاج الاولیاء تو غوث اعظم ہیں, ہے نہیں؟ پھر کیوں نہیں بولتے ہیں؟ اور یہی نہیں بلکہ سیدی سرکار بابا تاج الدین علیہ رحمۃ الرضوان کے لیے یہی نہیں بلکہ ان کے لیے سلطان العارفین اور سید الاولیاء خط اقلیم انہیں قطب اختار سمجھے خط اقلیم بولا جاتا ہے. تو بتاؤ ان کے پاس کیا جواب ہوگا؟ حالانکہ میں اس کے جواب دیتا ہوں, انہیں تاج الاولیاء وغیرہ یہ جو کہا جاتا ہے بالکل صحیح ہے, درست ہے, اور میرے پاس اس کے بہت جواب ہیں. ہاں جنہوں نے اعتراض کیا سردار الاولیاء تاج الشریعہ جو اس پر, وہ اس کا جواب دیں اگر ان کے منہ کھولے ہوئے ہیں, وہ اس کا جواب دیں اگر ان کے منہ کھولے ہوئے ہیں تو, اور منہ ان کے کھل گئے ہیں, سیل لگ گئی ہے, جب تو کوئی بات ہی نہیں. اگر جواب نہیں دیتے ہیں اس بارے میں تو اس کا مطلب انہیں مفتی شہریار خان سے کوئی حسد ہے یا تاج الشریعہ سے کوئی حسد ہے. تو ایسے الفاظ بہت لوگ بولتے ہیں اپنے بزرگوں کے لیے, جیسے کوئی کہتا میرا پیر بادشاہ ہے, ہر ایک کہتا پھرتا میرا پیر بادشاہ. جب سارے پیر بادشاہ ہو گئے تو رعایا کون سا پیر ہے؟ سبھی بادشاہ ہوں گے, پھر حکومت کس پہ ہوگی؟ پرجا بھی تو ہوگی, ہے؟ تو ایسا بولنا صحیح ہے؟ حالانکہ میرے نزدیک صحیح ہے, میرے پاس جواب ہیں. وہ جواب دیں سمجھو جو اس پہ جو سردار الاولیاء پہ اعتراض کر رہے ہیں, وہ جواب دیں اس کا. اگر ان کے منہ کھولے ہوئے ہیں, اب کھل چکے ہیں جب تو دوسری بات ہے, سیل لگ گئی تو دوسری بات ہے. ایسے میرے پاس دیکھو کتنے یہ رکھے ہوئے ہیں اخباروں کے, یہ اس اشتہاروں کے جو آراس اولیاء کرام کے ہیں. تو ایسے لوگوں کو چاہیے جب بھی کوئی ایسا لفظ سنے تو ایک دم اعتراض نہ کر دیں. دیکھیں اس میں کوئی تعبیل ہو سکتی ہے. سردار الاولیاء میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تاج الشریعہ اپنے وقت کے سمجھے تاجدار, یہ بھی ہو سکتا ہے. اب جسے دیکھو ہر آدمی اپنے پیر کو خواجہ لکھ رہا ہے, لکھ رہا خواجہ, اور جب خواجہ بولا جاتا مطلقاً تو آدمی کا ذہن کہاں پہنچا ہے؟ کیا خواجہ صاحب کہاں جائیں گے تو آدمی کیا کہتا ہے؟ ارے اجمیر شریف جائیں گے.
حالانکہ ہر آدمی اپنے پیر کے لیے، بھینسوڑی والے بھی اپنے پیر کے لیے خواجہ لکھ رہے ہیں۔ دیکھو مفتی محمد میاں صاحب علیہ رحمت و رضوان جو شہر قاضی تھے، ان کا انتقال ہو گیا، اب وہاں بھی ان کے لیے خواجہ لکھا جاتا ہے، جسے دیکھو خواجہ لکھ رہا ہے۔ اور جب آدمی کا ذہن بالکل کسی قید میں نہیں ہوتا، ایک دم بولا جاتا تو سب کا ذہن کہاں پہنچے؟ تو بتاؤ یہ خواجہ بولنا صحیح ہے؟ میرے نزدیک صحیح ہے، جواب ہیں۔ اگر ان کے پاس کوئی جواب ہے جو سمجھے سردار الاولیاء پہ اعتراض کرنے کو جواب دیں، اگر ان کے منہ کھلے ہوئے ہیں اور کھل گئے ہیں جب تو دوسری بات ہے، سیل لگیں گے تو دوسری بات ہے۔ بہرحال جب بھی کوئی ایسا لفظ ہو، اسے سننے کے بعد میں آدمی کو سمجھے سوچنا چاہیے، اور اس میں تعبیل کے لائق ہو تو تعبیل کر لینا چاہیے، اس کا مطلب کیا ہوگا، ایک نہیں بہت۔ آپ اشتہار چھپتے ہیں جلد سے اس میں لکھا جاتا ہے شہنشاہی خطابت، تو کیا آپ سمجھے تمام خطیبوں کا سمجھے بادشاہ کا بادشاہ ہوتا ہے؟ لکھا جاتا کہیں لکھا جاتا ہے مقرر اعظم، سب سے بڑا مقرر، سب سے بڑا دنیا میں کوئی مقرر ہی نہیں، پھر تو یہ بھی غلط ہوا، اشتہار میں چھاپ رہی ہوں، ارے ہے نہیں۔ کہیں لکھا جاتا ہے شہنشاہ ترنم، تمام لہجے والوں، تمام سمجھے اچھے انداز میں پڑھنے والوں کے بادشاہوں کا بادشاہ یہ، تو کیا وہ جو ترنم والا ہے، کوئی بھی ہو شاعر، وہ تمام شاعروں کا، تمام پڑھنے والوں کا سمجھے بادشاہوں کا بادشاہ ہوتا ہے؟ کبھی اس پہ اعتراض کیا؟ یہ کیسا ہے؟ جس اشتہار میں دیکھو لکھا ہوتا ہے، کچھ ہی ایسے اشتہار ہوں گے تو وہاں تمہارے منہ نہیں کھلتے ہیں۔ تاج الشریعہ رحمہ کے لیے سردار الاولیاء دے دیا تو تم نے بھمنڈت میں جائے غلط دیا، تمہیں اتنا شعور نہیں، اتنی عقل نہیں کہ اس کی تعبیل ہو سکتی ہے۔ ارے سردار الاولیاء کا مطلب یہ تاج الشریعہ اس وقت کے سندھے اولیاء کے سردار، کیوں؟ آپ محقق بھی تھے، مدثر بھی تھے، ہم مدبر بھی تھے، مفسر بھی تھے، مصنف بھی تھے، معلم بھی تھے، آپ سبھی کچھ تھے، مدرس وغیرہ۔ ایسا کوئی فن نہیں اس دور میں جو اللہ تعالیٰ نے تاج الشریعہ کو نہ دیا ہو۔ جب سب کچھ دیا تو اس دور کے جو ولی ہیں ظاہر ہے ان کے وہ سردار ہیں، ان کے وہ تاجدار ہیں۔ وہ اعلیٰ حضرت نے بہت پہلے کہہ دیا تھا، اے حامد رضا، اپنے بڑے صاحبزادے اللہ رحمہ سے فرمایا تمہاری نسل میں ایک ایسا بچہ ہوگا سمجھے جو میرے مسلک کو پھر سے زندہ کر دے گا، اب وہ پیدائشی ولی ہوگا۔ یہ اعلیٰ حضرت کی پیشن گوئی حضور سیدی سرکار تاج الاصفیاء، فخر الاولیاء، سلطان الاولیاء حضور تاج الشریعہ کے بارے میں تھی، وہ اپنے وقت کا سمجھے وہ ہوگا۔ اور میرے مرشد کریم قطب عالم مفتی اعظم ہند کے بارے میں ان کے مرشد اعظم قطب عالم سیدی سرکار خواجہ ابو الحسین احمد نوری میاں نے سمجھے پیشن گوئی فرمائی تھی، جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی، حضور آقا نعمت، دریاہ رحمت، منبع علم و حکمت، مرکز کنز معرفت میرے اعلیٰ حضرت علیہ فضل و رحمت مہادارہ شریف حاضری کے لیے حاضر تھے۔ سرکار نوری میاں نے فرمایا اے مولانا تمہارے ایک ایسا بچہ جو ہے پیدا ہوا ہے، اس کی ولادت ہوئی ہے، اور میں تمہارے یہاں آؤں گا اسے دیکھنے کے لیے، اور میری طرف سے یہ ایک اشرفی جو ہے نظر کر دینا، اور اس کا نام آل رحمان ابو البرکات محی الدین رکھنا، یہ سرکار نوری میاں نے فرمایا۔ اور وہ بچہ جو ہے اپنے وقت کا تمام اولیاء کا سردار ہوگا، شیخ المشائخ فرمایا آپ نے، کیا فرمایا؟ شیخ المشائخ، یعنی مشائخوں کا، پیروں کا سردار۔ تو پیروں کا سردار شیخ المشائخ تو اپنے وقت کا ہے نہیں، سب کا ہے، تو سرکار نوری میاں نے نام رکھا، تو اس میں تعبیل یہ تو کری جائی، شیخ المشائخ کہیں مطلب نہیں کہ تمام پیروں کے جب سے پیر ہوئے جب تک ہوئی سب کا، ایسا نہیں، اپنے وقت کے پیروں کا۔ تو مفتی اعظم ہند کے بارے میں یہ آپ نے فرمایا، تو سرکار مفتی اعظم ہند کی ولایت اور قطبیت کا اعلان اور ان کی سرداری کا اعلان ان کے پیر و مرشد سیدی سرکار خواجہ ابو الحسین احمد نوری میاں جو میرے دادا پیر ہیں انہوں نے فرمائی تھی مہارا محلہ کے اندر۔ اور تاج الشریعہ کی پیشن گوئی جو تھی ان کے جد کریم سیدی سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی تھی کہ اپنے وقت کا سمجھے وہ بچہ انوکھا ہوگا، علماء کا سردار، اولیاء کا سمجھے اس وقت کا وہ سردار ہوگا، اور اس سے پورا زمانہ جو ہے فائدہ اٹھائے گا۔ اور دیکھو حضور تاج الشریعہ سے پورے زمانے نے فائدہ اٹھایا اور اٹھا رہے ہیں۔
تو تادش کوئی بھی ایسی بات ہے تو اس پر پہلے غور کر لینا چاہیے، ایسے نہیں کہنا چاہیے، اس طرح یہ کہہ دینا یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ آج تو سمجھے آدمی کتنی باتیں ہوتی کچھ ہے، کچھ کہتا جھوٹ بول دیتا ہے۔ اب جیسے میرے بارے میں جھوٹ بول دیا، اب ایک بات اور میرے بارے میں بھی جھوٹ لوگوں نے بنائے رکھی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا جب میں مدینہ شریف 2007 میں گیا، وہاں سے آیا ہے نہیں، تو میں نے یہ کہا تھا سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مجھے دیدار ہوا ہے آپ کے ذہن میں نے کھانا نہیں کھایا تھا 3 دن تک، ہے کہا تھا میں نے 3 دن کھانا نہیں کھایا۔ میں نے کہا کچھ معاملات ہیں جب تک کہ وہ حل نہیں ہوں گے سرکار میں کھانا نہیں کھاؤں گا۔ ایک دن مسجد نبی میں پڑھ رہا تھا، نماز کے بعد میں پڑھتے پڑھتے حالت غنودگی جو تھی طاری ہو گئی۔ دیکھا سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جلوہ بار ہیں، بہت سے اولیاء کرام ہیں، صحابہ کرام ہیں، سیدی اعلیٰ حضرت بھی ہیں، مفتی اعظم ہند بھی ہیں، بہت سے ہیں۔ ہاں تو ایک تھال ہے، اس میں پیسے ہیں، بہت سا کھانا وغیرہ ہے، پھل بھی ہے سجے ہوئے، اور مجھ سے کرا کھاؤ۔ میں نے کہا حضور میں نے کچھ معاملات آپ کی خدمت میں پیش کیے، پہلے وہ میرے کام ہو جائیں، اس کے بولے کھاؤ۔ میں نے پہلے وہ کام ہو جائیں آپ اشارہ فرما دیں۔ تو میں یہی عرض کر رہا تھا، اتنے میں متبع آیا، انہوں نے اٹھا دے نماز سلی۔ میں نے دیکھو ابھی بات پوری ہو بھی نہیں پائی تھی، اس نے اٹھا دیا۔ تو اس پہ کچھ لوگوں نے کہا یہ کہ دیکھو سرکار نے فرمایا، ان سے کہا کھاؤ، تو انہوں نے سرکار کی بات نہیں مانی۔ سرکار کی بات نہیں مانی تو یہ سرکار کی نافرمانی ہوئی۔ ہاں کچھ لوگوں نے، کچھ مولویوں نے کہا، ایک دن ایک مولوی آئے گا یہاں پہ کچھ لوگ تھے، حافظ عادل بھی تھے اور بچے یہاں کے تھے، تو میں نے ان سے سمجھنے سے کہا بولے ہاں میں نے بیان کیا تھا، بولے ہاں تو میں نے کہا یہ سرکار کی نافرمانی ہے، بولے ہاں۔ میں نے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بھلا سوف یعطیک ربک فترضی، ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا آپ راضی ہو جائیں گے۔ حدیث میں آیا سرکار کو اللہ تعالیٰ دے گا محبوب یہ لے لو راضی ہو جائیں، نہیں، پھر کہے گا یہ لے لو راضی جان، نہیں، پھر کہا یہ لے لو راضی ہو جان، نہیں، پھر کہا یہ لے لو۔ سرکار فرماتے جب تک کہ میرا ایک ایک امتی جنت میں نہیں جائے گا میں راضی نہیں ہوں گا۔ تو میں نے مولانا یہ بتاؤ اللہ تعالیٰ سے سرکار کیا ناراض ہے، پہلے تو یہ بتاؤ اور سرکار اللہ سے کرے میں اس وقت راضی ہوں گا، بتاؤ ایک تو یہ بتاؤ ناراض ہیں کیا، دوسری بتاؤ اللہ تعالیٰ کا سندے جو حکم ہے اس کی سرکار نافرمانی کر رہے ہیں۔ میں نے کہا تم مولوی ہو، تمہارے پاس کوئی پودینہ ہے تو بتاؤ، اپنی پوری سے بلا لو جماعت کو، میں نے بلاؤ۔ میں نے غوث اعظم نے قسم کھائی جب تک کہ خدا تعالیٰ نہیں کھلائے گا نہیں کھاؤں گا، بھوکے رہے گئے دن۔ آپ کے پیر وسیع سیدی سرکار خواجہ ابو سعید مخزومی آئے، پھر بھی آپ کھانا کھان نہیں گئے، تو بتا کر غوث اعظم نے نافرمانی کری ہے؟ میں نے بہت سے سنا ہے۔ میں نے کہا میدان محشر میں اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کے لیے حکم دے گا جنت میں چلے جاؤ، اولیاء کرام جنت میں نہیں جائیں، پھر کہے گا پھر نہیں جائیں، پھر حکم نہیں، پھر اللہ تعالیٰ پھر اس کو حکم دے گا انہیں زبردستی لے جاؤ، وہ نہیں جائیں، پھر انہیں بتایا گیا انہیں باندھا جائے گا جنت، وہ کہیں گے نہیں ہم جنت میں نہیں جائیں۔ تو بتاؤ یہ جو حدیث میں آیا ہے، تفسیروں میں جو آیا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ کی، اور سندس میں تفسیر میں آیا ہے، حدیث میں آیا ہے، تو بتاؤ یہ سب اللہ کے نافرمان ہیں کیا ہیں؟ یہ کیا ہے؟ حدیث میں آیا ہے جو اہل اللہ ہیں وہ یہ کہیں گے جب تک کہ ہمارے ملنے والے ہم سے محبت کرنے والے جنت میں نہیں جائیں گے، بخشے نہیں جائیں گے، ہم جنت میں نہیں جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا جاؤ جاؤ، تو کیا وہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں؟ میں نے سمجھو، دماغ لاؤ، ہر ایک کی بس کی بات نہیں، ان باتوں کو سمجھ لے، وہی سمجھتا ہے، سمجھے؟ جسے غوث و خواجہ سے صحیح محبت ہوتی، جو مسلک اعلیٰ حضرت سے لگاؤ رکھتا، سید نے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ کا جھوٹا کیا ہے۔ جندے رحمت آباد کی خاک چھانی ہو اس پہ کرم ہوتا ہے، جن نے غریب نواز کی بارگاہ سے بھیگ لی ہو، اولیاء کرام کی بارگاہ کی خاک کا جس نے سرما لگایا ہو۔ میں نے ایسے ایک نہیں ہزاروں واقعات ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ تو وہ کہنے لگے یہ کس نے کہا؟ میں نے بولے وہ بہت بڑا جھوٹا مکار ہے،
नाम तो नहीं बताऊंगा। फिर उन्होंने ये कहा मौलाना ने, उन्होंने इमाम साहब ने बहुत बड़ा झूठा उसे मैं बताऊंगा। मैंने छोड़ो इन बातों से कोई। अब लोगों ने उसी बात को दूसरी तरह से समझे, यहाँ के कुछ मौलवियों ने दूसरी तरह से मक्कारी दिखाई, झूठ बोला, बोहतान लगाया, हरामकारी पे हरामकारी। और मेरी बात सब में पहुँचा दो, पूरी खजूरी नहीं सब में पहुँचा दो कि उनके मिलने वाले यहाँ बैठे होंगे। मैं अलग ऐलान कहता हूँ, बरेली मैं मुफ्ती आजम हिंद का मुरीद हूँ, बगदाद का मैं कुत्ता हूँ, कह दो जाए के उनसे जो उनके मिलने वाले हूँ। अभी जाए के इसी अशरे में 10 मुहर्रम में सैयद मुशीरुद्दीन साहब दामदल्लाहु लालानी सन्ने नूरानी हक्कानी के पास कुछ लोग पहुँचे वहाँ, और ऐसी बात आई तो उन्होंने पूछा, तो उन्होंने कहा मौलाना रफ़ीक, तो कहने लगे उन्हें जानते हैं? बोले हाँ। बोले वो हमारे पीर भाई है। सैयद साहब ने फरमाया, बोले अच्छा क्या वो बहुत सख्त हैं, बहुत सख्त हैं, ये गलत है वो गलत है। और समझे वो अभी एक साहब कहने लगे सैयद साहब भी समझे किसी ऐसे पैसे का दबिया नहीं खाते हैं, गोश्त नहीं खाते हैं, क्या वो भी समझे बहुत सख्ती करते हैं मौलाना रफ़ीक। जब भी कहने लगे आजकल तो वो ख्वाब बहुत बयान कर रहे हैं। बोले क्या? बोले ये कह रहे हैं सरकार ने हमें खाना खिलाना चाहा और हमें कुछ देना चाहा, तो हमने कहा सरकार आपके हाथ से नहीं लेंगे, अहमद रजा के हाथ से। यानी उन झूठे मक्कारों ने अपनी तरफ से यह मिलाया। अगर वो सच्चे हैं तो ठीक ना, आप सब लोग आमीन करें, अल्लाह ताला उनके झूठे मुंह में कैंसर पैदा करते। अगर सच्चे हैं तो अल्लाह ताला उन्हें सवाब सही है, उनकी हिफाजत फरमाए, वरना अल्लाह ताला उनके झूठे मुंह में कैंसर पैदा करें कि जो समझे ऐसी गलत बातें करके लोगों को गुमराह करते हैं। ऐसे ही लोगों ने समझे पहले का मदरसे में नमाज नहीं होती, अब इनका झूठ खुल गया मक्कारों का कि यहाँ बड़े बड़े मुफ्ती आके नमाज पढ़ के चले गए और ऐलान करके चले गए सब ने। तो खुद कायदे मिल्लत ने भी कह दिया, मुझसे कहा मैं जब आऊँगा वहाँ नमाज वहीं पढ़ूंगा, लिख के भी दूंगा, समझे। अब इन सब का झूठ खुल गया, इनकी मक्कारी खुल गई। तो अब इन्हें जब ये नहीं हुआ, इन्होंने देखा बड़े से बड़ा मुफ्ती जो है समझे, इनसे तो रखता है बरेली शरीफ जाओ तो इनके बड़े से बड़े मुफ्ती इनके उसमें इनसे मोहब्बत करते हैं। बड़े से बड़े पीर से मिलो चले जाओ, महाराज शरीफ चले जाओ तो वो इनसे मोहब्बत करें, बिलग्राम शरीफ चले जाओ तो इनसे मोहब्बत करें, है चले जाओ मसूली शरीफ तो वो इनसे मोहब्बत करें, कहीं जाओ तो इन्होंने अब एक झूठ ये गढ़ा कि गया कि ऐस अल्लाह के रसूल हम आपके हाथ से कुछ नहीं लेंगे, अहमद रजा के। यानी कितना बड़ा झूठ, मक्कार, शर्म नहीं आती, बेहया, एक तो झूठ फिर बोहतान। अगर वो सच्चे हैं तो सही, वरना अल्लाह ताला इनकी ज़बानों में कैंसर पैदा करे जो झूठों के, अल्लाह ताला इनके हलक में कैंसर पैदा करे, उनके गलत दिमाग में कैंसर पैदा करे। है ये फ़कीर अल-ऐलान कहता है। अगर वो सच्चे हैं, मैंने सैयद साहब से कहा अगर वो एक बाप से पैदा है तो उस फ़कीर कादरी से बात करें। सैयद साहब करे, हमने उनसे कहा तुम वहीं रहे तो तुम मौलाना रफ़ीक से क्यों नहीं मिले, उनसे जाके पूछते। और उन्होंने क्या बात कही, आज कल बताओ, मैंने ये वाक़या बयान करा आज या कल बयान करा या पूरे मुहर्रम बयान करा या 1 साल पहले बयान करा, बताओ सब लोग। तो आजकल का लफ्ज़ क्या है, यानी आजकल हमेशा वो कर रहे हैं, एक तो ये झूठ उन मक्कारों का है नहीं। आजकल का मतलब क्या है, कहते हैं आजकल समझे बारिश हो रही है, यानी हो रही यही तो है, आजकल बारिश तो है नहीं तो मतलब ये है ही नहीं। अब अगर आजकल वो ये ख्वाब बहुत बयान कर रहे हैं, ख्वाब बयान कर रहे हैं, बताओ कितना एक तो गलत, फिर आजकल का झूठ, कितने झूठ बाला है झूठ। और मदरसों में समझे पढ़ा रही हैं, नमाज पढ़ा रही, ऐसे झूठे मक्कार, इनके पीछे नमाज कैसी, इनके पीछे नमाज कैसी, फतवा पूछो, फतवा लो, हैं। अल्लाह ताला ऐसे झूठों से मक्कारों से महफूज रखे, हमें सही से समझे दीन की खिदमत करने की, दीन की जिससे पहचान मसलक आला हज़रत की इशाअत करने, खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, और बुराई से बचाए। ऐसे लोगों से अल्लाह ताला महफूज फरमाए। अगर इनकी नसीब में तकदीर में हिदायत है तो सुभान अल्लाह बढ़िया है, वरना अल्लाह ताला ऐसे लोगों से महफूज फरमाए। और हम तमाम को सही से मसलक आला हज़रत पे चलने की तौफीक अता फरमाए, बुजुर्गों से पक्की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए, सरकार इमाम हुसैन का दीवाना बनाए, शोहदाए करबला का दीवाना बनाए। मुझे करबला शरीफ के मुताल्लिक़ कुछ बयान करना था, एक आध वाक़या, मगर टाइम ज़्यादा हुआ, टाइम तो बहुत हो गया।
تو سمجھے حد سے زیادہ آج ٹائم بڑھ گیا، کتنا ٹائم کبھی نہیں ہوتا تھا، میں نے سمجھے زیادہ ٹائم آپ کا لے لیا، اللہ تعالیٰ ایسے بھی معاف کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ۔ بہرحال یہ کئی جھوٹ تھے جو میں نے آپ تک پہنچائے۔